दरसे बुखारी शरीफ में आज 11वां रोज़ प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्निय्यात। फरमाया आमाल का दारो मदार नियतों पर है। इस हदीस पाक पर हम अपने दूसरे दर्स के अंदर भी गुफ्तगू फरमा चुके हैं। कुछ गुफ्तगू वहाँ फरमाई थी, अब कुछ गुफ्तगू हम यहाँ फरमाने लगे हैं। आज हमने जो गुफ्तगू इस हदीस मुबारका पर करनी है उसका जो उन्वान है वो है सदका व ज़कात की नीयत क्या होनी चाहिए। चूँकि माह रमज़ान चल रहा है तो इसके अंदर अक्सर मुसलमान जो है वो कसरत के साथ सदका व खैरात करते हैं, ज़कात अदा करते हैं। तो इसमें इंसान की नीयत क्या होनी चाहिए, आज हमने इस पर गुफ्तगू करनी है कि क्या नीयत हो। सबसे पहले सदका किसे कहते हैं? जो चीज़ हम किसी मोहताज को सवाब की नीयत से देते हैं उसे सदका कहते हैं। अब इसकी 3 किस्में हैं। एक सदका मफरूज़ा होता है, एक सदका वाजिबा होता है और एक सदका नाफिला होता है। सदका मफरूज़ा में जो है वो ज़कात आ जाती है और सदका वाजिबा के अंदर सदका फ़ितर आ जाता है। और इसी तरह सदका नाफिला के अंदर आम सदका जो करते हैं या फिर हम अपने किसी मरहूम वालिद रिश्तेदार अजीज़ व क़ारिब के लिए जो हम कोई चीज़ सदका करते हैं ताकि उसका सवाब हमारे उस मरहूम को पहुँचे, तो वो सदका नाफिला में शुमार होता है। तो सदका देने की बहुत बड़ी फजीलत है। खालिक कायनात अहकमुल हाकिमीन है सूरतुल हदीद के अंदर बयान फरमाया, मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना फ़युदाइफ़हु लहु व लहु अज्रुन करीम। खालिक कायनात ने फरमाया कि कौन है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कर्ज़ हसना दे, अच्छा कर्ज दे और वो उसे उसके लिए दुगना कर दे, यानी वो डबल करके उसे लौटा दे, और फिर वो करीम है, अजर बहुत बड़ा देने वाला है। यानी दुनिया के अंदर वो उसे दुगना डबल करके देगा और आखिरत के अंदर भी उसके लिए वो खालिक की कायनात बहुत बड़ा अजर सवाब भी अता फरमाएगा उसे। तो अंदाज़ा लगा लें, सदका खैरात और ज़कात देने से माल कम नहीं होता बल्कि माल बढ़ता है। रब फरमाए फ़युदाइफ़हु लहू, उसके लिए अल्लाह पाक जो है ताकि डबल कर दे उसे, यानी वो डबल करके लौटाएगा। हमने 10 दिए तो वो 20 हमें देगा, तो ये उसका वादा है। और इसी तरह अब इसके अंदर किस नीयत से नहीं देना चाहिए, कौन सी नीयतों से मना किया गया है, तो खालिक की कायनात ने सूरत बकरा के अंदर उसको भी बयान फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिल मन्नि वल अदा कल्लज़ी युनफ़िक़ु मालहु रियाअन नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फमथलुहु कमथलि सफ़वानिन अलैहि तुराबुन फ़असाबहु वाबिलुन फ़तरकहु सल्दा ला यक़दिरून अला शैइन मिम्मा कसबू वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। अब इस आयत मुबारका के अंदर खालिक के कायनात ने ईमान वालों को मुखातिब करके फरमाया, जिसका खुलासा मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। फरमाया, ऐ ईमान वालों, लोगों को एहसान जतलाने की गरज से सदका करना या तकलीफ पहुंचाने की गरज से सदका करना या रियाकारी की गरज से सदका करना, फरमाया इसकी मिसाल ऐसे है कि जैसे एक चट्टान के ऊपर जो है, पत्थर के ऊपर जो है वो मिट्टी हो, ऊपर से बारिश बरसे, पानी है तो वो सारी मिट्टी वहां से उतर जाए, हट जाए, तो क्या होगा, नीचे से पत्थर निकल आएगा। तो अब उस पत्थर के ऊपर फरमाया रब्बे रमीज़ान ने, तो उसे वो बारिश जो है वो पानी जो है साफ कर देगा, तो क्या होगा, ना तो उस पर कोई फूल बूटे उगेंगे और ना ही कोई सब्जा और ना ही कोई जो है ना वो दरख्त उसके ऊपर उग सकेगा पत्थर के ऊपर, तो क्या होगा, उसका कोई फायदा नहीं होगा। तो इसी चीज को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर तुमने रियाकारी की गरज से सदका खैरात और ज़कात दी, अगर तुमने इस नीयत से दी कि मैं दूंगा तो लोग मुझे बड़ा सखी कहेंगे, तो फरमाया अगर इस नीयत से दी या लोगों को एहसान जतलाने के लिए ताकि बाद में उन्हें कहूंगा, एहसान जतलाऊंगा उनके ऊपर कि देखो मैंने तुम्हारे साथ इतना बड़ा एहसान किया, मैंने तुम्हारे साथ ये किया, इतना ये किया, वो किया, अगर इस गरज से, या फिर लोगों को तकलीफ पहुंचाने की गरज से, यानी कि
آپ انہیں صدقہ خیرات زکات دے کر پھر انہیں بعد میں جتلائیں اور انہیں تکلیف پہنچائیں، یا آج کل جیسے ہو رہا ہے کہ کچھ دیا ہی نہیں، تھوڑا بہت جو بھی دیا ساتھ تصویریں لی جا رہی ہیں، ویڈیو بنائی جا رہی ہے اور سوشل میڈیا پہ ڈالا جا رہا ہے، ان کی جو غربت ہے اس کو تماشا بنایا جا رہا ہے، انہیں تکلیف پہنچائی جا رہی ہے۔ تو خالق کائنات نے فرمایا اگر ان نیتوں کے ساتھ تم نے صدقہ خیرات کیا، زکات ادا کی، کچھ بھی تم نے اگر اس نیت سے خرچ کیا تو رب العزت نے فرمایا یاد رکھو خالق کائنات کی بارگاہ سے تمہیں جو ہے وہ بروز قیامت کچھ بھی اس کا اجر نہیں ملے گا۔ دنیا کے اندر تمہیں لوگ سخی کہہ دیں گے، دنیا کے اندر تم لوگوں پر احسان جتلا دو گے، دنیا کے اندر تم لوگوں کو جو ہے نا وہ تکلیف پہنچا دو گے، وہ تمہارا مقصد وہی حل ہو جائے گا، نہ تو تمہیں دگنا کر کے عطا کیا جائے گا واپس، اور نہ ہی قیامت کے دن جو ہے تمہیں وہاں کوئی اجر و ثواب عطا کیا جائے گا۔ تو اب دینا کس نیت کے ساتھ چاہیے، اسے اگلی ہی آیت مبارکہ کے اندر خالق کائنات نے بیان فرمایا۔ سورۃ البقرہ کی یہ آیات ہیں، رب العزت نے فرمایا وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ فرمایا اور ان کی کہاوت اور ان لوگوں کی جو مثال ہے جو اپنا مال اللہ کی رضا چاہنے کے لیے خرچ کرتے ہیں، فرمایا یا اپنے دل جمی کے لیے وہ خرچ کرتے ہیں، تو فرمایا ان کی مثال اس باغ کی طرح ہے جو ایک بلند زمین پر ہو اور اس پر زور سے بارش برسے، پانی ہے تو کیا ہوگا، وہ دگنا میوہ لائے گا، پھل دگنا لائے گا۔ یا ان پر بارش نہ برسے تو فرمایا ان کے لیے شبنم ہی کافی ہے اس باغ کے لیے، اس سے وہ پھل اگا دے گا۔ فرمایا ایک تو ہے نا وہ درخت باغ ہے تو ویسے ہی اسے زمین سے کچھ جو ہے نا وہ ویسے ہی اسے زمین سے سیلاب ملے گا، ویسے ہی اسے زمین سے سیلاب ملے گا تو اسے اس کے اوپر پھل آنا ہے، لیکن اگر اوپر سے بارش اس کے اوپر ہو جائے یا پھر شبنم جب پڑتی ہے تو اس کی وجہ سے اور اسے پانی ملے گا تو اس کے اوپر پھل جو ہے وہ اور مزید آئے گا، دگنا پھل وہ لائے گا۔ تو فرمایا ایسے ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر خرچ کرے گا، اس لیے صدقہ خیرات کرے گا کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ اگر کوئی اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرے گا، خالصتاً دکھلاوے کے لیے نہیں، احسان جتلانے کے لیے نہیں، لوگوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے نہیں، بلکہ فقط اللہ کی رضا کے لیے، فرمایا جو خرچ کرے گا تو فرمایا پھر ان کے لیے وہ پیچھے جو ہم نے آیت پڑھی سب سے پہلے کہ کون سی منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ، خالق کائنات پھر اسے ڈبل عطا کرے گا، یعنی وہ 10 خرچ کیا تو پھر رب اسے 20 عطا کرے گا، 20 خرچ کیے تو رب اسے 40 عطا کرے گا، 100 خرچ کیا تو 200 عطا کرے گا۔ یہ دنیا کی بات ہے، اور آخرت میں فرمایا وَلَهُ أَجْرٌ کریم، تو فرمایا وہ بڑا کریم ہے اور وہ جو ہے نا عزت والا اجر اسے پھر آخرت میں بھی عطا کرے گا، آخرت میں بھی ان کے لیے وافر مقدار کے اندر جو وہ اجر و ثواب ہوگا، لیکن وہ تبھی ہوگا آخرت میں جب ریاکاری کی نیت نہیں ہوگی، جب دکھلاوے کی نیت نہیں ہوگی، جب احسان جتلانے کی نیت نہیں ہوگی، جب تکلیف پہنچانے کی نیت نہیں ہوگی، تبھی ہمیں ڈبل اجر بھی دنیا کے اندر بھی ملے گا اور آخرت کے اندر بھی خالق کائنات ہمیں بہت بڑا ثواب عطا فرمائے گا۔ تو دعا ہے خالق کائنات ہم سب کو صدقہ خیرات زکات خالصتاً اللہ اور اس کی رضا کی خاطر ادا کرنے اور خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔